अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज हफ्ते का दिन है लेकिन खबरों का सिलसिला जारी है और खबरें कुछ ऐसी हैं कि किस्मत का पहिया उल्टा घूमना शुरू हो चुका है। कुछ अर्सा पहले जनाब ये बड़ी तेज रफ्तार से सीधी समत में जा रहा था और इस सारे सिलसिले के अंदर नाराज होकर भागने वाले जो अराकीन थे, जो खिलाड़ी थे, वो एक नई एनर्जी के साथ वापस आए हैं पाकिस्तान के अंदर। और इसके अलावा वो जिनको नवाजने के वादे किए गए थे उनकी लग गई हैं दौड़ें। कुछ अर्सा पहले वो बड़े खुश थे लेकिन जैसे ही नया खिलाड़ी वापस आया है उनकी लग गई हैं दौड़ें और कभी दायां पलड़ा भारी तो कभी बायां पलड़ा भारी नजर आता है। और एक बार फिर बंद दरवाजों के पीछे बंदर बांट का भी सिलसिला शुरू हो चुका है। सामने पेपर रखा हुआ है, चेस बोर्ड की तरह पॉलिटिकल इंजीनियरिंग, ये सारा सिस्टम जो है वो इस वक्त प्रॉपरली एक्टिव नजर आ रहा है कि अगली हुकूमत में कौन होगा और किस खिलाड़ी को मात देनी है और किस खिलाड़ी को आगे लाना है। खबरें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बता दूं कि जनाब वाला आसिफ अली जरदारी जो कि एक महीना पहले नाराज होकर दुबई चले गए थे, जिनसे कहा गया था कि जनाब अब आप भूल जाएं सिंध को भी, जो आप समझते थे कि सिंध सेफ है, इलेक्शन आज हो कल हो, सिंध हमारे हाथ में है, एमकेएम को भी आपने सिंध में शामिल करना है हुकूमत में, और जीडीए को भी, फंक्शन लीग को भी, और उसके अलावा आपने जो पंजाब और बलूचिस्तान पर नजर रखी हुई है ना, उसको भूल जाए। पंजाब में आपकी कोई जगह नहीं है। खासतौर पर मुस्लिम लीग नून ने पैगाम पहुंचाया था कि जनाब वाला पंजाब में हमारी सियासी जागीर है, पंजाब पर हम राज करते आए हैं, तो पंजाब को आप भूल जाएं। वो जो पीटीआई ने वैक्यूम क्रिएट किया है, पीटीआई के साथ जो मामला हुआ है, जो एक खला पैदा हुआ है, उसका फायदा हम उठाएंगे। लेकिन जरदारी साहब ने कहा था नहीं जनाब, वो वोट आपको तो मिलना नहीं है, जाया जाना है, क्यों ना हो बेहतर कि जनाब वो वोट मुझे मिल जाए। लिहाजा उनको क्या कहते हैं लाल झंडी दिखा दी गई थी और वो नाराज होकर दुबई चले गए। और अब जबकि वहां कोई सेटलमेंट हुई है, बातचीत हुई है, आपको क्या लगता है कि आसिफ अली जरदारी दुबई गए हैं, वहां सैरो सेहत कर रहे हैं, खाने शाने खा रहे हैं और रेस्ट कर रहे हैं? ऐसा नहीं, कुछ नहीं हुआ। और वहां कोई बड़ी मुलाकातें हुई हैं, बड़े वादे वईदे की गई हैं और उसके बाद फिर पाकिस्तान आए हैं कुछ दिन पहले, क्योंकि उनको अब सबज झंडी दिखा दी गई है, चीजें सेटल हुई हैं, मामला क्लियर हुए हैं। इस सारे मामले के अंदर इस वक्त जो बातचीत चल रही है, आसिफ अली जरदारी चाहते हैं कि जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, जो उनके साहबजादे हैं, वो वजीर आजम बने, क्योंकि वो कहते हैं कि इस सारे खेल के अंदर मेरा बहुत बड़ा रोल है। लेकिन कहा जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून कहती है कि नहीं जनाब, बिलावल भुट्टो जरदारी कल का बच्चा है, कैसे वजीर आजम बनेगा। उन्होंने कहा चले ठीक है, अगर बिलावल भुट्टो जरदारी वजीर आजम नहीं बन सकते तो फिर मरियम नवाज भी नहीं बन सकती, तो ठीक है, ना बिलावल भुट्टो जरदारी ना मरियम नवाज, तो रह कौन गया? नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ। इस सारे मामले के अंदर नवाज शरीफ की वापसी में बहुत सी रुकावटें हैं इस वक्त, और खास तौर पर मरियम नवाज और खुद नवाज शरीफ सिस्टम पर एतबार नहीं कर रहे। और फिर अहम तरीन बात यह है कि सिस्टम खास तौर पर मरियम नवाज पर भी एतबार नहीं करता, क्योंकि जब इन्हें लगता है कि चीजें इनके खिलाफ जा रही हैं तो मरियम नवाज बड़े सख्त तरीन अल्फाज इस्तेमाल करते हुए इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बड़े बयान दे चुकी हैं और देती भी हैं। लिहाजा मरियम नवाज कबूल नहीं है, बिलावल भुट्टो मुस्लिम लीग नून को इस इत्तेहाद को कबूल नहीं है। और फिर जरदारी साहब कहते चले आपको कोई तजर्बाकार बंदा चाहिए तो फिर मुझसे ज्यादा तजुर्बे वाला आपको बंदा पाकिस्तान के अंदर कभी नहीं मिलने वाला। पूछा गया क्यों? कहते जनाब हमारा जो माजी की हुकूमत है उसकी तरफ नजर दौड़ाएं, आपको सब नजर आ जाएगा। सदर के तौर पर काम कर चुका हूं, एस्टेब्लिशमेंट के साथ काम कर चुका हूं, बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, और मेमो गेट का स्कैंडल हमने संभाला, इफ्तिखार चौधरी का जो मामला हुआ वो भी हमने संभाला, एबटाबाद के अंदर जो इस्लामा बिन लादेन का ऑपरेशन हुआ वो भी हमने संभाला, और पिंडी के साथ हमारे काफी तजर्बे हैं और काफी ताल्लुकात जुड़े हुए हैं और ये चीजें हैं। फिर उसके बाद मरियम नवाज ने कहा चले ठीक है, अगर आप हमें नहीं बनाते, वजारत उज़्मा की कुर्सी पर नहीं बिठाते, तो फिर आप ऐसा करें पंजाब की वजारत आला हमें देते हैं और हमारे किसी बुजुर्ग को बड़ी कुर्सी दे दें वजारत उज़्मा की। तो उस सारे सिलसिले के अंदर बड़े बुजुर्ग नवाज शरीफ वो खुद भी इस वक्त दिली तौर पर कुछ आमादा नहीं है कि खेल अब नजर आ रहा है कि किसी के हक में नजर नहीं आ रहा, और वो जो इस खेल को घुमा रहे हैं और उन्हें लगता है कि वो जनाबे वाला फायदा इसका किसी में नहीं होने वाला, सबको इस्तेमाल किया जा रहा है और जब लगेगा कि इस्तेमाल हो चुके हैं तो टिश्यू पेपर की तरह फेंक दिया जाएगा। लिहाजा नवाज शरीफ भी पाकिस्तान आने से कतरा रहे हैं। और अहम तरीन बात कि यूएई से आसिफ अली जरदारी के मुल्क वापस आने के बाद अब नवाज शरीफ भी यूएई जाएंगे, उसके बाद वो उमरा करेंगे। यूएई में वो कोई जनाब सैर सपाटे या आलू गोश्त या कीमा करेले खाने नहीं जा रहे हैं, वो जनाब वाला
وہ حالات دیکھنے جا رہے ہیں کہ کیا پولیٹیکل انجینئرنگ کر کے آئے ہیں وہاں جناب والا آصف علی زرداری، کیا کرتوت کر کے آئے ہیں، ذرا ان کو بیلنس کیا جائے۔ وہی ملاقاتیں کریں گے نواز شریف، دونوں بڑے رہنما ہیں پاکستان کے، نام چلتا ہے پوری دنیا میں ان کا اب، اور وہ بھی ملاقاتیں کریں گے، چیزوں کو کلیئر کریں گے۔ اس وقت یہ معاملات ہیں۔ اور پھر اس کے بعد میں آپ کو ایک اور بڑی بات بتاؤں، اب زرداری صاحب لاہور میں ہیں اور میاں محمد نواز شریف جا رہے ہیں UAE۔ لاہور میں پیپلز پارٹی کے چیئرمین آصف علی زرداری کچھ مزید لوگوں کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے تیار بیٹھے ہیں تاکہ مشکلیں جو ہیں وہ آسان ہوں، اور انہوں نے آ کر ٹیکسٹائل انڈسٹری اپٹما سے کے ساتھ بھی جناب والا ایک بڑا خطاب کیا ہے، وہ بھی آپ کو سناؤں گا۔ اور اس کے بعد پھر بلاول بھٹو نے جناب کہا کہ وہ جی دیکھیں جی ہمارے جو شہباز شریف ہیں ان کو پہلے میں اتنا نہیں سمجھتا تھا جتنا اب سمجھتا ہوں، ان سے بہتر بندہ ہے ہی کوئی نہیں، ان کو میں سمجھاؤں بڑے بہترین آدمی ہیں، لگا رہے ہیں اصل میں ایک دوسرے کو چونا، نون لیگ پیپلز پارٹی کو چونا لگا رہی ہے، پیپلز پارٹی نون لیگ کو چونا لگا رہی ہے۔ سارے معاملے کے اندر جو پیپلز پارٹی کا چونا ہے وہ زیادہ اثر رکھتا ہے اور دیر پا بھی ہے، لانگ ٹرم چلے گا اس سارے معاملے میں۔ اور پھر آخر میں عمران خان کو جناب والا پیغام پہنچا دیا گیا ہے، وہ پیغام جو کہ عمران خان کہتے تھے کہ مجھ تک کوئی نہیں پہنچا وہ پہنچا دیا گیا ہے۔ اور وہ پیغام کیا ہے؟ وہ پیغام ہے جناب والا عمران خان سے کہا گیا ہے، یہ پیغام میں آپ کو بتا دوں کہ خبریں مین اسٹریم میڈیا پر نہیں چلیں گی کیونکہ مین اسٹریم میڈیا پہ عمران خان کا نام لینے پر بھی پابندی ہے، تصویر نہیں دکھا سکتے آپ، ویڈیو نہیں چلا سکتے، تو مین اسٹریم میڈیا پہ آپ کو یہ چیزیں نظر نہیں آئیں گی۔ رات کو ٹویٹر پر سپیس میں بھی عمران خان نے ایک میلہ لگایا، بڑی تعداد میں لوگ آئے، مشہور ہیں آج بھی عمران خان۔ اور اس سارے معاملے میں عمران خان نے پھر وائس آف امریکہ اردو کا جو ان کا پلیٹ فارم ہے ان کو انٹرویو دیا، اور اس انٹرویو میں وہ انہوں نے کچھ اہم ترین باتیں کی، ان کا پیغام ملا، اور پیغام میں مجھے کہا گیا ہے کہ چیزیں کچھ ایسی ہیں کہ آپ کو ہم نے اسی لیے نہیں نکالا کہ آپ دوبارہ حکومت میں لائے جائیں، تو اس چیز کو بھول جائیں۔ آپ یہ پر مارنا، کوششیں کرنا، خطابات کرنا، اور یہ ایجیٹیشن کا معاملہ آپ نے سٹارٹ کر رکھا ہے، مزاحمت کر رہے ہیں، یہ بھول جائیں، آپ حکومت میں نہیں آ سکتے۔ عمران خان نے وائس آف امریکہ کو بیان دیتے ہوئے، انٹرویو دیتے ہوئے چیزیں ساری کلیئر کی ہیں۔ وہ کہتے ہیں منصوبہ وہی ہے جو جنرل باجوہ کے دور میں شروع ہوا تھا، اور وہ منصوبہ آج بھی چل رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں جنرل باجوہ کی جو ایکس اسٹیبلشمنٹ تھی وہ بھی اسی منصوبے پہ چل رہی تھی، اور عاصم منیر صاحب جو موجودہ ہمارے ماشاءاللہ آرمی چیف ہیں وہ بھی اسی چیز پر چل رہے ہیں۔ جناب رات کو بھی ایک بڑا تماشا ہوا، کیونکہ آگے آنے والے دن کل کا اور پرسوں کا انتہائی اہم ہونے والا ہے، اور پیر منگل کو ایسے فیصلہ بھی آ سکتا ہے، پیر کو 9 بجے پھر سے بات شروع ہونی ہے اس سارے معاملے میں۔ جو قاضی فائز عیسیٰ جو بینچ سے علیحدگی اختیار کر گئے تھے، انہوں نے ایک اپنا اختلافی نوٹ چھاپا تھا، سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ لگایا تھا، لیکن کچھ ہی دیر بعد وہ نوٹ غائب ہو گیا، اور اس نوٹ میں قاضی فائز عیسیٰ نے بڑی امپورٹنٹ باتیں کی، اعتراضات اٹھائے 9 رکنی بینچ پر۔ انہوں نے لکھا کہ جب سے میری تعیناتی عدالت عظمیٰ میں ہوئی تب سے آج تک کبھی کسی مقدمے کی سماعت سے میں نے گریز نہیں کیا، نہ کبھی رجسٹرار آفس کو کسی نوعیت کا مقدمہ لگانے یا نہ لگانے کا کہا، ہمیشہ کوشش رہی کہ مقدمے کے ہر فریق کو ایک نظر سے دیکھوں، اور وہ کہتے ہیں ہر فیصلہ ایک ہی پیمانے سے آئین اور قانون کے مطابق کرنے کی میں نے کوشش کی ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج نے یہ بات لکھی، قاضی فائز عیسیٰ نے، کہتے ہیں پوری صراحت سے کہتا ہوں کہ خود کو سویلینز کے ملٹری ٹرائل کے خلاف مقدمے سے دستبرار نہیں کر رہا، سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے معطلی کے بعد سے عدالت میں نہیں بیٹھا، اب اگر میں یہ مقدمات میں بیٹھوں تو میں اپنے ہی جناب وہ آئین اور قانونی موقف کی خلاف ورزی کرتا نظر آؤں گا جو میں نے فیصلہ دیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ آج دن تک چیف جسٹس پاکستان نے میرے موقف کی تردید نہیں کی، بلکہ حضور نے تو جواب دینا بھی گوارا نہیں کیا۔ مجھے ادراک ہے کہ چیف جسٹس نے اپنے ساتھیوں کو بلا وجہ غیر ضروری کشمکش میں الجھا دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ مجھے ناچیز کی رائے میں عدالت عظمیٰ کے سربراہ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، عدالت عظمیٰ جیسا آئینی ادارہ فرد واحد کے مرضی سے نہیں چل رہا۔ سپریم کورٹ کا پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا اطلاق چیف جسٹس اور 2 سینئر ججز پر ہوتا ہے۔ انہوں نے لکھا کہ چیف جسٹس طارق مسعود نے بھی شروع میں کسی بینچ میں بیٹھنے سے کنارہ کشی اختیار کی، جسٹس طارق مسعود کے موقف کا احترام کرتا ہوں، اس طرح وہ میرے موقف کا احترام کرتے ہیں، سینئر ترین جج کی حیثیت میں سمت کو درست رکھنا میرا فریضہ ہے۔ یہ سارے معاملات تھے جو کہ شیئر کے سارے معاملے میں آپ کی اپنی کیا رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دے سکتے ہیں۔ بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دونوں یاد رکھے گا، اللہ نے کے بعد